भी इनके मुताबिक पूरे नहीं होते। अदारा तहफ़्फ़ुज़ मालियात उन्होंने एक NOC जारी किया था, उनसे भी हमने तहरीरी तौर पर भी और प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए भी अब ये रिक्वेस्ट की थी कि उस NOC को फौरी तौर पर मुअत्तल किया जाए जब तक लोगों के मुतालबात तहत ज़ाब्ता वो पूरे नहीं होते। इस पे ये हमारी इंतजामिया लोगों को ये कह रही है कि भाई अगर बंदियाल में अगर कूड़ा करकट फेंका जा सकता है तो शहर के अंदर किसी जगह क्यों नहीं, जहाँ मैं रहता हूँ दामोर के अंदर वहाँ पे क्यों नहीं। तो ये इतना बड़ा जुल्म है, ये इतनी बड़ी बर्बरियत है। और एक बात में जो आपको मीडिया वालों को पता नहीं, आपको इन्होंने पेपर देखे हैं, डैम वालों ने इस जगह को कैटेगोरिकली इससे डिसएग्री किया है, माहौलियात वालों ने इससे डिसएग्री किया है, यूनिवर्सिटी वालों ने इससे डिसएग्री किया है, और इवन जंगलात वालों ने डिसएग्री किया है। और 2-4-5 दिन पहले ज़िली इंतजामिया ने कमेटी बनाई, उसने भी इस जगह को गैर मौजू करार दिया और उसने बाकायदा ये कहा कि मूली उसके इर्द गिर्द वहाँ पे आबादी नहीं है, वहाँ पे आप इंतजाम करें, डंपिंग का इंतजाम करें। लेकिन जुबान भाई यहाँ पर आपको ये बताऊं कि वहाँ पर पहले भी कचरा फेंकते थे, जहाँ पर मूली के मकाम पर वो एक खूबसूरत आबशार है, दुनिया भर से लोग उस जगह को देखने के लिए आते हैं। क्या इंतज़ामिया एक तरफ हुकूमत की जानब से ये भी अमल किया जाता है कि जो सियाती मकाम है उनको मुतारफ़ कराया जाए, दूसरी जानब ये आज का इशू नहीं है, आए रोज़ ये इशू है यहाँ पर। सॉरी आपका नाम? नदीम। हाँ, लगता है आप हुकूमत की नुमाइंदगी करने के लिए आए हैं। सॉरी, बात सुने। नहीं, हुकूमती की नुमाइंदगी नहीं, मेरी बात सुना ना, मैं जो सवाल कर रहा हूँ कि हुकूमती की जिम्मेदारी होती है कि सियाती मकाम को मुतारफ करवाना, लेकिन ये वहाँ पर जाके कचरा फेंक रहे हैं। मेरी बात ये समझे। जी, सुनिए ना मेरी बात। मैंने अगर आप वैसे बड़े मुझे समझदार दिखाई देते हैं, ये मैंने कहा है कि वहाँ पे फेंकना चाहिए, मैंने कहा उस कमेटी ने कहा है। मैं भी आपसे यही कह रहा हूँ कि यहाँ पर भी वो कमेटी और वो जाने, और मैं नहीं कहता। तो क्या ये मकाम खूबसूरत नहीं है? जो लोग आएंगे सियाती मकाम को देखेंगे, तो जो लोग यहाँ पे रह रहे हैं उनके बारे में आपकी क्या राय है वैसे ज़ाती तौर पे? यही कह रहे हैं ना, इससे पहले भी यहाँ पर एहतजाज किया गया है कि उनको रोका गया है। दूसरी बात यह है कि मैंने जगह मेंशन नहीं की कि वहाँ पे फेंका जाए। अगर आपकी इंतजामिया 6,000-8,000 कनाल डैम के लिए दे सकती है, तो उसके पास 2-4-5 कनाल वो कूड़ा करकट के लिए वो जगह नहीं, वो मुहैया नहीं कर सकती, वो मुहैया करना ही नहीं चाहती। वो डैम पे, वो डैम वालों को ये नहीं कह सकती कि आपकी वजह से हमारा ये इशू बना है। बताए ना मुझे। नहीं, इससे ये मूली वाले भी खड़े हों, गुलपर वाले भी खड़े हों, बड़ाली वाले भी खड़े हों, कोटली शहर भी खड़ा हो कि डैम वालों की वजह से हमारा ये दोनों जो हमारे ज़बाखाना था, करोड़ों रुपए की बिल्डिंग, उसकी जगह कूड़ा करकट वाली जगह जो बल्दिया की मलकियत थी, ये वो उन्होंने कहा इसको खाली करें, ये हमारी नीड है, ज़रूरत है। तो इन 2 जगहों का बंदोबस्त किसको करना चाहिए था? ये तो बल्दिया का काम था कि डैम वालों को। अगर बल्दिया का फर्ज किया, अगर कोई काम नहीं कर सका, हम एप्लीकेशन दे चुके और आपके बकौल लोग 2-3 महीने से एहतजाज भी कर रहे हैं, तो मुझे बताएं उसके बाद हमें क्या कर रहे हैं? ये तो कमज़ोर तरीन लोग करते हैं ना। देखिए हमारी ये उधर कैमरा ले जाए, ये हमारी माएँ बहनें ये सड़क पे बैठी हुई है ना, ये बच्चे बैठे हुए हैं, ये लोग देखें हज़ारों की तादाद में, ये लोग, ये दिखाएं लोगों को। ये सारे हम नहीं चाहते कि हम लोगों को तकलीफ दें कि जिन बेहिस, जिन नायल, जिन करप्ट, जिन टाउटों की वजह से, इंतजामिया की जिनकी वजह से ये लोगों को तकलीफ हो रही है, मैं ये कहता हूँ कि आप लोग झोली उठाकर इनके लिए दुआ करें कि अल्लाह इनको हदायत दे, नहीं तो अल्लाह पाक इनका बंदोबस्त करे। तो मैं फिर जिन लोगों को, ये जो हमारे मुसाफिर थे, इस सड़क पर जो सफ़र लोग कर रहे थे, उनसे माजरत चाहते हैं और उनसे ये दरख्वास्त करते हैं कि ये हम सब की माँ बहनों की इज्जत का सवाल है, ये मामला है। तो ये रात को चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया गया है। जो लोग सुन रहे हैं, और ये याद रखें कि जो लोग मुतहर्रिक हो चुके हैं, उनको भी मैं ये कहना चाहता हूँ कि आंखें बंद करके सोचें, अगर इन खाला जान की जगह आपकी माँ होती, आपकी बेटी होती, आपकी वालदा होती, आपकी बहू होती, तो फिर आपका क्या रिएक्शन होता? बस मैं इतनी बात कहूँगा। अगर जिन लोगों ने ये काम किया है, अगर इनके अंदर गैरत नहीं है, इनकी अपनी अगर माएँ बहनें नहीं हैं, तो उनके लिए हम दुआ ही कर सकते हैं। तो मैं एक मरतबा फिर मैं आपका मीडिया के साथियों का, कुछ साथी तो 2-3 बजे से, काशिफ शबीर साहब और शहीद भट्ट साहब, वो 3-4 बजे से यहाँ पे मौजूद हैं, और बाकी जिस तरह आप साथी यहाँ पे तशरीफ लाए, मंदर बशीर साहब और बाकी जो लोग, तो मैं आप सब साथियों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। तो ये अगर इंतज़ामिया के साथ आपके मुज़ाकरात नहीं होते, इंतज़ामिया के कुछ लोग यहाँ पर मौजूद हैं, लेकिन अभी तक आप क्या मैसेज देंगे? जब तक आपके मुज़ाकरात नहीं होते, कोई प्रॉपर उसका हल नहीं निकाला जाता, तो तब तक ये रोड बंद रहेगी। पहली बात तो ये है कि जिन लोगों ने चार दीवारी का तकद्दुस पामाल किया, AC कोटली, DSP हेडक्वार्टर, SHO सिटी और जो दीगर इनके साथ एहलकारान हैं, उनके खिलाफ फौरी तौर पर मुकदमे का इंदराज होना चाहिए।
میں نے آئی جی آفس وہاں سے بھی بات کی ہے, کمشنر صاحب سے بھی بات ہوئی ہے, ایس پی کوٹلی سے بھی بات ہوئی ہے, ڈی سی کوٹلی اس کی اتنی اہلیت نہیں, اس کے ساتھ بات کی جائے. ہم اس کی شرافت کا اس کی شرافت کا ہمیں احترام کرتے تھے, لیکن اب ہمیں اندازہ ہے وہ شریف نہیں ہے بلکہ نااہل ہے وہ, نہ صرف نااہل ہے بلکہ بددیانت بھی ہے وہ. اور ہم ان دونوں کے ساتھ یہ جو 3 لوگ اگر یہ آئے تو اس کی تمام تر ذمہ داری انتظامیہ پر ہوگی, کیونکہ انہوں نے لوگوں کے ساتھ جو رات کو ظلم بربری کی ہے اس پہ ہم ان کے ساتھ کسی صورت بات کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. یہ جو 3 لوگ ہیں بالخصوص, ان میں سے اگر کوئی بندہ بھی آیا تو اس کی تمام تر ذمہ داری وہ انتظامیہ پر ہوگی. دوسری بات یہ ہے کہ ہم میں سے کوئی بھی لوگوں کو تکلیف دینا نہیں چاہتا کہ ہم لوگوں کو تکلیف دیں, یہ ہمارا شیوا نہیں ہے. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ لوگوں کے لیے میکسیمم ریلیف کا وہ جہاں تک ہو سکے اس کا بندوبست کیا جائے, اس کے لیے اللہ کے فضل و مہربانی سے کوشش کی جائے. اللہ معافی دے کہیں ہم نے کوئی تکبر کیا ہو, کوئی ایسی بات کی ہو جو اللہ کو ناگوار گزرے, لیکن ہماری اس میں ساری جو خالصتاً نیت ہے وہ ان عام لوگوں کے لیے ہے. جو اس پہ سیاست کرے میں اس کو کیٹاگوریکلی لانتی سمجھتا ہوں. تو ہم اس کے لیے 1.5-2 مہینے سے درخواست جناب محترم ادھر ادھر ساری چیزیں, تو یہ ہماری کمزوری. اب اس کے بعد اگر یہ فرق ہوتا ہے کہ یہ فورس اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو کریں. یہ رات کو انہوں نے مقبوضہ کشمیر کی جو تاریخ دہرائی ہے تو یہاں پہ مزید ہوگی تو کوئی اللہ پاک بہتری کریں گے. لیکن یہ یاد رکھیں کہ یہ اگر کل کہیں کہ فلاں کو بھیج دیں گے, فلاں راضی نامہ ہو جائے گا, یہ نہیں. جو رات ہوا ہے اس کے لیے بھی اللہ کے فضل و مہربانی سے ہم آخری حد تک جائیں گے. یہ بات یاد رکھیں, اللہ کے فضل و مہربانی. تو میں نے اسی صاحب کو کہا جی کوٹلی کے میں نے فیصلہ نہیں کرنا, اپنا گاند کہاں پہ پھینکنا. تو جو اسٹیک ہولڈر ہیں یا لوگ متاثرہ ہیں اس بندیال کالونی, ان سے مشورہ کر لیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اے سی صاحب کا تو ہمدردانہ تھا رویہ. پرسوں ڈی سی صاحب کو فون کیا میں نے, تو میں خود بڑا حیران ہوا. انہوں نے کہا جی کہ میرپور جا کے آپ گند پھینکیں. اور پھر دوسری انہوں نے بات کی کہ لوگ اپنے گھروں کے باہر پھینکے. میں حیران ہوں کہ اس قسم کا ڈی سی ہے. تو یہاں پہ ویسے ہی مشہور ہے کہ یہ کوٹلی ملازمین کی جنت. تو یہاں پہ یہ خوش ہوتے ہیں جب یہاں آتے ہیں, کہتے ہیں ہم بادلوں میں اڑ رہے ہوتے ہیں. تو یہ افسوسناک ہے. یہ پرسوں ہی انہوں نے رات کو فیصلہ کر لیا تھا کہ بائی فورس ہم نے یہ دنیا میں جو انڈیا پاکستان کے بھی مذاکرات ہوئے, یہ اپنے لوگ تھے. رات کو 2 بجے جا کے آپ نے چادر اور 4 دیواری کے وہ تقدس مجروح کیا ہے. میرا خیال میں اس کی ضرورت ہی نہیں. یہ بیجا آپ جو اس کا فورس کا استعمال کر رہے ہیں. تو اب صبح سے اب رات کو اگر گھروں میں جا کے انہوں نے لوگوں کو خواتین پہ تشدد کیا. ابھی 7 بجے سے راستہ بند ہے, اب انتظامیہ کہاں چلے گی. اس دن بھی میں نے کہا تھا کہ یہ آسان ٹارگیٹ تھا. یہ بندیال کالونی والے, یہ کسی بڑی برادری سے تعلق نہیں ہے, کوئی اثر رسوخ ان کا نہیں ہے. تو انہوں نے بھی دیکھا ہے کہ یہ تار نوالا ہے تو ادھر ہی بندیال میں جا کے کریں. تو یہ افسوسناک بات ہے, یہ اس طرح کا ہونا نہیں چاہیے. اب ڈی سی صاحب اے سی صاحب سارے یہاں پہ نظر نہیں آ رہے, راستہ صبح سے بند ہے. تو میرا خیال میں یہ صبر کی اب پیشن کی گیم لگ رہی ہے. تو ان کا بھی خیال ہے کہ شاید یہ تو ان کو یہ یہاں جو بٹھائے ہوئے گورنمنٹ نے. اور افسوس ہے کوٹلی میں سب کچھ چل جاتا ہے. نائل انتظامیہ بھی چل جاتا ہے, کوئی کرپٹ آفیسر ہے وہ بھی چل جاتا ہے, کوئی برادریوں کے زور پہ, کوئی پیسے کے زور پہ, کوئی تعلق کے زور پہ. اور ہمیں ادھر کاسا لوس اور یہ لیس اور کسیدہ گول لوگ بھی یہاں پہ مل جاتے ہیں جو بیٹھے ہوتے ہیں, چائے پی رہے ہوتے ہیں, ان کی تعریفیں کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ جو سلوک ان کے ساتھ ہوا ہے میں سمجھتا ہوں اس طرح کا ہونا نہیں چاہیے. تو ابھی یہ جو انتظامیہ کے کوئی ذمہ ابھی تک اتنی دیر ہو گئی ہے, صبح سے روڈ بند ہے, کوئی بھی ان کا جو ذمہ ہے وہ یہاں پر نہیں پہنچا. لوگوں کو بھی روڈ بند ہونے کی وجہ سے مشکلات کا سامنا. آپ کیا کہتے ہیں کہ انتظامیہ کو ابھی تک اس پر کوئی میرے خیال میں باقیوں کے تو شاید کوئی نچلے لیول تک ان کی ہمدردی بھی ہوگی, یا اے سی صاحب ہے یا کوئی تحصیلدار ہے, لیکن ڈی سی نے یہ طے کر لیا ہے کہ یہ سارا کچھ بائی فورس ہم نے کرنا ہے. اور وہ میرپور گیا ہوا ہے, میرا خیال ہے کہ چڑوئی کے راستے وہ کوٹلی بھی پہنچ گیا ہوگا. یہ اس نے طے کیا ہوا ہے, باقیوں کو بھی اس نے منع کیا ہوا ابھی رکیں. اس طرح کا نائل یہاں بھی میرے خیال میں اوپر سے نیچے لے کے حکمران بھی ہمارے ایسے ہی ہیں. وہ ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے, انجام گلستان کیا ہوگا, اس طرح کی کیفیت ہے. تو یہ سارا اس معاملے میں سمجھتا ہوں کہ ڈی سی نے اپنا اس کو ایک انا کا مسئلہ بنایا ہوا ہے. آج منع کیا ہوا ہے, 7 بجے سے لوگ پریشان ہیں. تو یہ اس کی ڈی سی کی میں سمجھتا ہوں نااہلی کی وجہ سے یہ سارے معاملات اس نئے تک پہنچے.
करने वाला हूँ, मैं बिहारी वालों के साथ हूँ। तो ये जो उन्होंने काम किया ये सरासर गलत है और मैं अपनी जमात के हवाले से बात करना चाहता हूँ कि हमारे जो मिनिस्टर हैं मैं उनके को भी पैगाम देना चाहता हूँ कि वो भी यहाँ पे आएँ, लोगों के मसाइल सुने। तो ये जो इंतजामिया है, इंतजामिया के हवाले से जो बातें हुई हैं सरासर गलत है। हम इसकी मुकम्मल तौर पर कहते हैं कि ये इन्होंने बहुत गलत काम किया है और उनको ऐसा करना नहीं चाहिए था। कम अज़ कम इनको आई डेट दी हुई थी, इनकी बातें सुननी चाहिए थी, उसके बाद जाकर ये काम तो बाकी एज ए मल्ला एज ए गाँव हमारा एक ही है, तो मैं इनके साथ खड़ा हूँ। यही नहीं होता कि हम PTI वाले या इनके साथ ही देंगे, हम भरपूर इनका मुकम्मल सपोर्ट करेंगे। तो जहाँ तक बात होगी हमारे मिनिस्टर तक, प्राइम मिनिस्टर तक, उन तक ये हम बात पहुँचाएंगे इंशाल्लाह। इनके साथ हम मुकम्मल ताउन करते हैं। ठीक है।